ان الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا ومن یهده اللہ فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما اللہم صلی علی محمد وعلی آلہ واصحابہ وسلم اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ان الذین یؤذون اللہ ورسولہ لعنہم اللہ فی الدنیا والآخرہ وأعد لهم عذابا مہینا وقال فی مقام آخر ملعونین اینما ثقفوا اخذوا وقتلوا تقتیلا قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیہ من والدہ وولدہ والناس اجمعین او کما قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم امت مسلمہ کے ہر فرد کے ذمے یہ لازم ہے کہ وہ ہر لحاظ سے اپنے پیغمبر کا دفاع کرے. جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کی حفاظت اور آپ کی حرمت اور آپ کی عظمت کی حفاظت، حتیٰ کہ آپ کی سنت اور آپ کے فرمان کی حفاظت ہر مسلمان پر فرض ہے. کوئی شخص بھی اس وقت تک مسلمان کہلانے کے قابل نہیں ہو سکتا جب تک کہ وہ اپنے محبوب پیغمبر کا دفاع کرنے کا جذبہ اپنے اندر پیدا نہ کرے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی ناموس کی حفاظت اور تحفظ یہ ہم پر لازم ہے. اللہ رب العزت نے ہم پر محبوب پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت اور آپ کا احترام اپنے والدین اور اپنی اولاد سے
बल्कि कायनात की हर चीज़ से ज़्यादा करने का हुक्म दिया है। नबी अलैहिस्सलाम का फरमान है, वल्लज़ी नफ्सी मुहम्मदिन बियदिही, मुझे उस ज़ात की कसम, वल्लज़ी नफ्सु मुहम्मदिन बियदिही, जिसके हाथ में मैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जान है, ला युमिनु अहदुकुम, तुम में से कोई शख्स उस वक़्त तक ईमान वाला नहीं हो सकता, उस वक़्त तक मोमिन नहीं कहला सकता, हत्ता अकूना अहब्बा इलैहि मिन वालिदिही व वलदिही वन्नास अजमईन, जब तलक के अपनी औलाद, अपने वालिदैन, अपना ख़ानदान और बिरादरी, बल्कि पूरी कायनात से बढ़कर मोहब्बत मैं मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से नहीं कर लेता। देखें, हर शख्स को अपने वालिदैन से भी मोहब्बत होती है, अपनी औलाद से भी मोहब्बत होती है। नबी अलैहिस्सलाम से मोहब्बत वालिदैन और औलाद से बढ़ के करना फ़र्ज़ है। वालिदैन की मोहब्बत से ज़्यादा होनी चाहिए। तो हर इंसान अपने वालिदैन की इज़्ज़त और उनके एहतराम की हिफाजत करता है। कतन ये बर्दाश्त नहीं कर सकता कि उसके वालिदैन को कोई गाली दे, उसके वालिदैन की कोई तौहीन करे, उसके वालिदैन पर कोई तबर्रा करे। कोई भी ज़ी अकल शख्स ये गवारा नहीं कर सकता। तो इस्लाम और ईमान तो ये तकाजा करता है कि आका अलैहिस्सलाम से मोहब्बत वालिदैन से बढ़ के होनी चाहिए। तो फिर नबी अलैहिस्सलाम के नमूस पर हमला हो, नबी अलैहिस्सलाम की हुर्मत पामाल हो, तो एक मोमिन और एक मुसलमान इंसान खामोश होकर बैठ जाए, ये उसके ईमान का तकाजा नहीं है। ईमान का तकाजा तहफ़्फ़ुज़ पैदा करता है कि अपने पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वो दिफा करता है हर लिहाज से। नबी अलैहिस्सलाम मक्कातुल मुकर्रमा से हिजरत करके जब मदीनातुल मुनव्वरा जाने लगे, तो आपको लेने के लिए मदीने के वासियों का एक वफद मक्कातुल मुकर्रमा में हाजिर हुआ, और वो अंसार के लोग थे। 70 के करीब वो काफिला था जो मेरे पैगंबर को दावत देने आए थे कि यहाँ आपका जीना दो भर कर दिया गया है। आप ऐसा करें कि आप हमारे पास मदीना में आ जाए, और आप जो भी शर्तें कहेंगे वो हम पूरी करेंगे। आप जो शर्तें भी हम पर लागू करना चाहें, हम उन शर्तों को पूरा करेंगे। एक अंसार के काफिले का एक खतीब उठा, उसने एक बलीग खताब किया, और उसमें उसने कहा, अल्लाह के रसूल, इश्तारित ली रब्बी का, आप अपने रब के लिए, अपने लिए जो भी शर्तें में आयद करना चाहते हैं वो हमें कबूल है। आप बताएं आपकी क्या शर्तें हैं। नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, मेरी 3 शर्तें हैं। पहली शर्त यह है, अश्तारितु ली रब्बी, एक शर्त मेरे रब के लिए, एक शर्त मैं अपने रब के लिए चाहता हूँ। वाश्तारितु ली नफ्सी, और एक शर्त मैं अपनी ज़ात के लिए चाहता हूँ। वाश्तारितु ली सहाबी, और एक शर्त मैं अपने साथियों के लिए चाहता हूँ। 3 शर्तें
اللہ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے انصار کی اس جماعت کے سامنے پیش کی کہ میری 3 شرطیں ہیں۔ انہوں نے کہا اپنے رب کے لیے کیا چاہتے ہو، اپنے لیے کون سی شرط، اپنے ساتھیوں کے لیے کون سی شرط چاہتے ہو؟ فرمایا اشتریتو لربی، اپنے رب کے لیے میں تم سے یہ تقاضا کروں گا، تم سے یہ مطالبہ کروں گا کہ ان تعبدوہ ولا تشرکوا بہ شیئا، کہ تم زندگی بھر ہمیشہ ہمیش کے لیے ایک اللہ کی تم نے عبادت کرنی ہوگی، ولا تشرکوا بہ شیئا، اللہ کی عبادت میں کسی غیر کو تم نے شریک نہیں ٹھہرانا ہوگا۔ سب سے پہلی میری شرط یہ ہے۔ تمام انبیاء نے اپنی قوموں کے سامنے سب سے پہلی شرط یہ رکھی، کیونکہ اس شرط میں کسی قسم کا سمجھوتا نہیں ہو سکتا، اس شرط کے اندر کسی قسم کی کوئی لچک پیدا نہیں ہو سکتی۔ تمام نبیوں نے یہ شرط رکھی، وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولًا أَنِ اعْبُدُوا اللَّهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ۔ تمام نبیوں نے، تمام رسولوں نے اپنی قوموں کے سامنے یہ شرط رکھی تھی کہ تم نے ایک اللہ کی عبادت کرنی ہے، اللہ کے مقابلے میں جس کی عبادت ہوتی ہے اس کا تم نے انکار کرنا ہے۔ تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام یہ شرط سب سے پہلے رکھتے تھے۔ جب ابو طالب نے اپنے بھتیجے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بلایا، کہا بھتیجے یہ تیری قوم کے سردار آج آئے ہوئے ہیں، یہ آپ سے سمجھوتا کرنے آئے ہیں، یہ آپ سے صلح کرنے آئے ہیں تاکہ روز روز کا یہ جو جھگڑا ہے یہ ختم ہو جائے، تو ان سے صلح کر لے اور صلح کی شرطیں پیش کرو۔ وہاں بھی میرے پیغمبر نے جو بنیادی شرط پیش کی تھی وہ یہی تھی۔ آپ نے کہا اے میرے چچا، ارید بہم کلمۃ واحدہ، میں ان سے صرف ایک شرط چاہتا ہوں، ایک شرط۔ جب یہ بات ابو جہل نے سنی فوراً کھڑا ہوا، کہتا وعدی کاشرا، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم تیرے باپ کی قسم، تو ایک شرط کی بات کرتا ہے، تو 10 شرطیں پیش کر، 10 ہم ماننے کے لیے تیار ہیں تاکہ کسی طریقے سے صلح ہو جائے۔ آپ نے فرمایا نہیں، ایک شرط ہے، ایک شرط ہے میری، قولوا لا الہ الا اللہ، کہ یہ کہہ دو اللہ رب العزت کے سوا کوئی معبود برحق نہیں، عبادت کے لائق صرف ایک اللہ کی ذات ہے۔ بس یہ شرط پیش کرنی تھی۔ سب سردار دوڑ لگا گئے اور کیا کہتے ہوئے جا رہے تھے، کیا جعل الآلہۃ الہ واحدہ، کیا سارے معبودوں کو چھوڑ کر ایک معبود کو مان لے؟ یہ بات ہماری سمجھ میں آنے والی نہیں۔ سب بھاگ گئے۔ تو نبی علیہ السلام ہر ایک کے سامنے جب شروط رکھتے تھے تو پہلے اپنے رب کی شرط رکھتے تھے، کیونکہ اللہ رب العزت نے یہ دنیا بنائی، دنیا سجائی ہی اس لیے، وما خلقت الجن والانس الا لیعبدون، یہ جہان بسایا ہی اس لیے ہے تاکہ صرف اسی کی عبادت ہو اور اس کی عبادت میں کسی غیر اللہ کی شراکت نہ ہو۔ تو آپ نے انصار کی جماعت کے سامنے کہا میرے رب کی شرط یہ ہے کہ ان تعبدو، تم نے اس کی عبادت کرنی ہوگی، ولا تشرکوا بہ شیئا، اور اس کے ساتھ ذرہ برابر بھی شرک نہیں کرنا ہوگا۔ کہا یہ میرے رب کی شرط۔ انہوں نے کہا ہمیں قبول ہے، ہمیں قبول ہے،
ہم زندگی بھر اس شرط پر قائم رہیں گے، ہم ایک اللہ کی عبادت کریں گے اور اللہ کی عبادت میں کسی غیر کو شریک نہیں ٹھہرائیں گے۔ وہ ڈٹ گئے تھے۔ پھر تاریخ شاہد عدل ہے، اس بات کی گواہی دیتی ہے کہ اللہ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے فوت ہونے سے پہلے یہ پیشن گوئی دے دی تھی کہ لا اخفی علیکم الشرک، تم توحید کے اس وعدے پر ایسے قائم ہوئے ہو، اس طرح تم نے اس وعدے پر استقامت اختیار کی ہے، توحید پر تم اس طرح ڈٹے ہو، تم نے عقیدے کو ایسا سمجھا ہے، تم نے عقیدے کے طریقے کو ایسا جانا ہے کہ میں اپنے فوت ہونے کے بعد بھی تم پر شرک کا مجھے کوئی ڈر نہیں، لا اخشی علیکم الشرک۔ فرمایا مجھے یہ کوئی ڈر نہیں ہے کیا میرے صحابہ تم میرے جانے کے بعد دوبارہ شرک کرو۔ آج تو ایک طبقے نے، ایک جاہل طبقے نے اس حدیث کو پوری امت پر فٹ کر دیا کہ جو کلمہ پڑھ لے وہ شرک کر ہی نہیں سکتا، پوری امت پر فٹ کر دیا اس حدیث کو۔ یہ جہالت کا منہ بولتا ثبوت ہے، یہ پرلے درجے کی جہالت ہے، کیونکہ نبی علیہ السلام نے کئی ایک حدیث میں کہا تھا کہ میری امت دوبارہ شرک کرے گی، اس وقت تک قیامت قائم نہیں ہوگی جب تک یہ دوبارہ شرک نہیں کرنے لگ جائے گی۔ تو اس لیے یہ مفہوم جہالت پر مبنی ہے۔ ہاں آپ نے صحابہ کو کہا تھا، انہوں نے منہج کو سمجھا ہی اس انداز سے تھا کہ آپ نے فرمایا کہ مجھے تم پر شرک کا کوئی ڈر، انہوں نے اس انداز سے اس شرط کو پورا کیا تھا۔ انہوں نے کہا یہ ہمیں قبول ہے، آپ دوسری شرط پیش کریں۔ آپ نے فرمایا میری دوسری شرط یہ ہے کہ تمنعونی، تم نے میرا دفاع کرنا ہوگا، تم نے میرا تحفظ کرنا ہوگا، تم نے میرے ناموس کی حفاظت کرنی ہوگی، تم نے میری عزت اور میری آبرو اس کا تحفظ اور اس کا دفاع کرنا ہوگا۔ مما تمنعون عن اولادکم، جس طرح تم اپنے بیوی بچوں کا دفاع کرتے ہو، تم ان کی عزت کا حفاظت کرتے ہو، اس طرح تم نے میری عزت، میرے ناموس، میری حرمت کی تم نے حفاظت کرنی ہو۔ تو ایسا یہ ثابت ہوا اللہ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی حرمت کا دفاع کرنا، اللہ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی ناموس کی حفاظت کرنا، آپ کی عزت، آپ کی آبرو، آپ کی ذات، آپ کی صفات، آپ کے قول، آپ کا کردار، آپ کی چال ڈھال، آپ کی گفتار، آپ کی سنت، آپ کا منہج، آپ کا طریقہ، ایک ایک عمل کا دفاع ہر مسلمان پر فرض ہے۔ اگر وہ دفاع نہیں کر سکتا تو وہ مسلمان نہیں کہلا سکتا۔ ہر مسلمان کے ذمہ ہے کہ وہ اللہ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی ناموس کی حفاظت کرے، آپ کی عزت کی حفاظت کرے۔ آپ نے فرمایا تم نے میری عزت کی حفاظت کرنی ہوگی۔ انہوں نے کہا اللہ کے رسول ہمیں منظور ہے، ہم آپ کا دفاع کریں گے، ہم آپ کی جان کا بھی تحفظ کریں گے، ہم آپ کی ناموس کا، آپ کے قول، آپ کے کردار کا، آپ کی چال چلن، ایک ایک لحظے کا ہم دفاع کریں گے۔ اپنے بیوی بچوں کی طرح نہیں، اپنے بیوی بچوں سے بڑھ کر، اپنے والدین سے بڑھ کر، اپنی اولاد سے بڑھ کر ہم آپ کا دفاع کریں گے۔ یہ شرط بھی ہمیں قبول ہے۔ اور انہوں نے پھر اس پر پہرا دیا ہے، انہوں نے دفاع کر کے دکھایا ہے۔ کیسے دفاع کیا ہے؟ انہوں نے اپنی زندگیوں میں اللہ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پر آنچ نہیں آنے دی، نہ آپ کی ناموس پر، نہ انہوں نے آنچ آنے دی ہے آپ کے قول و کردار پر، آپ کے طریقہ اور آپ کی سنت کا بھی انہوں نے دفاع کیا ہے، آپ کی عظمت کا بھی انہوں نے دفاع کیا، اور کس انداز سے دفاع کیا ہے، کیسے تحفظ کیا ہے۔ انہوں نے
وہ زبانیں کاٹ دی تھی جو میرے پیغمبر کی ناموس کے خلاف حرکت میں آئی تھی، انہوں نے وہ انگلیاں کاٹ ڈالی تھی جو میرے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے ناموس کی طرف اٹھی تھی، انہوں نے وہ پاؤں کاٹ دیے تھے جو پاؤں میرے پیغمبر کی ناموس پہ حملہ کرنے کے لیے بڑے تھے، انہوں نے ایسے دفاع کیا تھا، ایسے تحفظ کیا تھا۔ یہ ایمان والے، یہ اسلام والے لوگ تھے جنہوں نے اللہ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی ناموس کی حفاظت کی ہے۔ آج صرف نعرے، آج صرف دعوے رہ گئے ہیں کہ ہم اللہ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی ناموس کے لیے کٹنے کے لیے تیار ہیں۔ غلامی رسول میں موت بھی قبول ہے، یہ خالی نعرے، کھوکھلے نعرے ہیں جن میں کوئی جان نہیں ہے، جن کے اندر کوئی پاور نہیں ہے، آج خالی کھوکھلے نعرے رہ گئے۔ نہ نبی علیہ السلام کی سنت کا دفاع کرنے والے کما حق کو ہو، نہ آپ کے قول و کردار کا دفاع کرنے والے ہیں۔ یہ وہ لوگ تھے، انصار کے لوگ، جنہوں نے کہا اللہ کے حبیب آپ آئیں، ہم آپ کا دفاع کریں گے۔ تو اٹھاؤ تاریخ کی کتابوں کو، میرے پیغمبر نے جب بھی کہا کہ فلاں شخص مجھے تکلیف دیتا ہے تو آپ کی آواز پہ لبیک کہنے والے سب سے پہلے انصار کی جماعت تھی۔ میرے پیغمبر نے کہا من لکعب بن اشرف، کعب بن اشرف ایک یہودیوں کا سردار تھا، اس کا ایک بڑا مضبوط قلعہ تھا اور بہت بڑا مالدار اور بہت بڑا سرمایہ والا تھا۔ لوگ سود پہ اس سے پیسے لیتے تھے اور اس وجہ سے وہ لوگوں کو اپنا غلام بنا لیتا تھا، اور وہ شخص انتہائی پرلے درجے کا اللہ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کا گستاخ اور آپ کا دشمن تھا۔ وہ میرے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی وجوہ کرتے ہوئے اشعار گاتا تھا نبی علیہ السلام کی توہین میں، وہ آوازیں کستا تھا، جملے کستا تھا اللہ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی ناموس کے خلاف۔ تو میرے پیغمبر نے صحابہ کے مجمع میں کہا من لکعب بن اشرف، کعب بن اشرف کا بندوبست کون کرے گا؟ فَإِنَّهُ آذَ اللَّهَ وَرَسُولَهُ، اس نے اللہ اور اس کے رسول کو تکلیف دی ہے، اس نے اللہ کے پیغمبر کی شان میں تنقیص کرتے ہوئے، آپ کی توہین کرتے ہوئے اللہ کے نبی کو بھی تکلیف دی ہے، اللہ کو بھی تکلیف دی۔ کہا اس کا بندوبست کون کرے گا؟ صحابہ سمجھ گئے تھے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس کی گردن کاٹنا چاہتے ہیں، گردن، اس کی گردن کٹوانا چاہتے ہیں۔ کیوں؟ جو میرے پیغمبر کی توہین کرتا ہے، جو میرے پیغمبر کی ناموس پہ حملہ کرتا ہے، اس کی صرف ایک ہی سزا ہے کہ اس کا سر تن سے جدا کر دیا جائے، اس کی اور کوئی سزا نہیں ہے۔ اس کو جیلوں میں بند کرنا یا اس کو کوئی اور اذیت دینا، عمر قید کرنا، یہ کوئی سزا نہیں۔ اس کی ایک ہی سزا ہے کہ اس کا سر تن سے جدا کر دیا جائے، کیونکہ قرآن نے یہی سزا بتائی ہے۔ اللہ فرماتے ہیں ان الذین یؤذون اللہ ورسولہ، جو اللہ اور اس کے رسول کو اذیت دیتے ہیں، جو اللہ اور اس کے رسول کو تکلیف دیتے ہیں، یہ وہ لوگ ہیں لعنہم اللہ فی الدنیا والآخرہ، اللہ نے دنیا اور آخرت دونوں جہانوں میں ان پر اپنی لعنتیں نازل کی ہیں، وعد لہم عذابا مہینا، اور ان کے لیے رسوا کن عذاب تیار کر رکھا ہے۔ اور کچھ آیات چھوڑ کے آگے اللہ رب العزت نے ان کی سزا کیا بتائی؟ ملعونین اینما ثقفوا اخذوا وقتلوا تقتیلا، یہ وہ لوگ ہیں جو اللہ اور اس کے رسول کو تکلیف دیتے ہیں، ملعونین، ان پر لعنتیں برستی ہیں، اینما ثقفوا، یہ جہاں بھی مل جائے، ان کو جہاں بھی تم پاؤ، یہ جہاں بھی پا لیے جائے، اینما ثقفوا،
तकतीला, इनके टुकड़े टुकड़े किए जाए, इनका कीमा किया जाए। ये सजा है जो कुरान ने बताई है गुस्ताखे रसूल की, शातमे रसूल की। जो अल्लाह के पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तौहीन करता है, उसकी सजा सर तन से जुदा है। बस एक ही सजा है, जिसके दिल में ईमान है वो इस सजा के सिवा और किसी किस्म की कोई लचक बर्दाश्त नहीं कर सकता। ये कैसे मुसलमान हैं आज इतने मुसलमानों के मुमालिक, आज ताकत मुसलमानों के पास है, आज सरमाया मुसलमानों के पास है, मुसलमानों के मुमालिक सबसे ज्यादा है, लेकिन आज ज़ोरिबत अलैहिम ज़िल्ला की शक्ल बने हुए हैं। हमारे पैगंबर की नामूस पे हमला कभी किसी मुल्क में होता है, कभी किसी मुल्क में होता है, और हमारे हुक्मरान एक अदना सी कार्रवाई डाल के एहतजाज बस कर दिए। एक दिन एहतजाज रिकॉर्ड करवा के बस खामोश हो जाते हैं। ये ईमान का तकाजा नहीं, ये इस्लाम का तकाजा नहीं है। इस्लाम का तकाजा क्या है? शमीर को बेनियाम करो, तलवार को निकालो, मैदान में उतरो, अलाल में जिहाद बुलंद करो। ये मुस्लिम उम्मा के हुक्मरानों की जिम्मेदारी है कि वो उठे, वो तलवार को थामे, अलमे जिहाद को बुलंद करें, नारे जिहाद आवाज़ा बुलंद करें, और उनकी गर्दनें काटते वक्त जब तक उनकी गर्दनें काट नहीं लेते, उस वक्त तक आराम से नहीं बैठ सकते। ये मुसलमान हुक्मरानों की जिम्मेदारी है कि वो मेरे पैगंबर की नामूस की हिफाजत के लिए लड़ते रहे, या तो उनको काट दें या खुद कट जाए। बस एक ही सूरत है, या गुस्ताखे रसूल को मार दो या खुद मर जाओ। ऐसे तुम जिंदा नहीं रह सकते कि मेरे पैगंबर की नामूस पे हमले भी हो और मुसलमान आराम की नींद सोता रहे। ऐसा कभी नहीं हो सकता। जिन्होंने कहा था आका आप हमारे पास आए, हम आपका दिफा करेंगे, मेरे पैगंबर ने कहा कौन है? मन लिखा बिन अशरफ, काब बिन अशरफ का काम कौन तमाम करेगा, उसका बंदोबस्त कौन करेगा? अंसार कबीले का एक शख्स खड़ा हुआ, मोहम्मद बिन मसलमा, कहते अल्लाह के रसूल मैं ये ड्यूटी निभाता हूँ, ये फरीजा सरंजाम मैं देता हूँ। वो उठा, तलवार थामी, एक मंसूबा बनाया, पूरे मंसूबे के तहत उस काब बिन अशरफ जो यहूदियों का बहुत बड़ा सरदार था, उसकी गर्दन को काटा, और उसकी गर्दन को काट के मेरे पैगंबर के कदमों में लाके ढेर कर देता है। मेरे पैगंबर की जबान से बेसाख्ता अपने इस जानसार के लिए दुआएं निकलती है कि तूने एक तागूत की गर्दन काटी है जो मेरी तौहीन करता था। ये है मुसलमान जो समझते थे कि अल्लाह के पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दिफा, उसका तहफ़्फ़ुज़ हम पर लाज़िम है। उसकी गर्दन काटी गई, उसको जिंदा नहीं छोड़ा गया था। एक और यहूदियों का सरदार था जिसका नाम अबू राफे था। अबू राफे वो भी मेरे पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तौहीन करता था, गालियां बकता था मेरे पैगंबर को। मेरे पैगंबर ने फिर कहा कौन है जो अबू राफे को कत्ल करे? अंसारी सहाबी खड़े हुए, अब्दुल्ला बिन अतीक उठे, अंसार का ये नौजवान था। उसने एक दस्ता कुछ मुजाहिदीन का, चंद नौजवानों को अपने साथ मिलाया, कहा मैं इस फजीलत को मैं हासिल करता हूँ। गया, वो अपने एक मजबूत किले में था और बड़े एक तरीके के साथ उसके किले में घुसा। उसका एक बहुत बड़ा दरवाजा था, वो शाम को बंद करके ताले लगा के और पूरा किला एक महफूज तरीके से मासूर करके वो लोग सोते थे, अपने सरदार की ऐसे हिफाजत करते थे।
इस तरह वो अपने सरदार का दिफा करते थे। ये अब्दुल्ला बिन अतीक रजी अल्लाह ताला ने अपने साथियों को लेकर उसके किले के करीब जाके पड़ाव डाला। अपने साथियों को कहा तुम इधर बैठो, क्योंकि ये काफिले का अमीर था। कहा मैं उसकी खबर लेकर आता हूं। उसके किले के दरवाजे के पास चला गया। जब शाम हुई तो शाम के वक्त लोग अपने उस किले में दाखिल होने लगे। यह भी उधर दरवाजे के करीब ही कज़ाए हाजत का एक अंदाज बना के दूर बैठ गया। जब अंधेरा छाने लगा, किले का दरवाजा बंद करने वाले चौकीदार ने आवाज दी, भाई अगर कोई बैर है तो वो अंदर दाखिल हो जाए, मैं किले का दरवाजा बंद करने लगा हूं। ये उठा, अंधेरा छा चुका था, ये भी उस किले में दाखिल हो गया। उस चौकीदार ने किले का दरवाजा बंद किया, ताला लगाया और कुंजियां उसने एक जगह पे जहां वो रखा करते थे उधर कुंजियां रख दी। ये देखता रहा और वो लोग अपने किले पे चढ़ गए, अपने बादशाह के डेरे पे चले गए। काफी आधी रात तक वो लोग अपने बादशाह के पास बैठते थे, किस्से कहानियां बयान करते, सुनते। फिर वो अपने अपने घरों में जो उसी किले के अंदर थे वहां जाके रात बसर करते। ये उधर किले के दरवाजे के अंदर दाखिल होके इंतजार करने लगा है कि वो लोग अपने बादशाह के घर से, सरदार के घर से कब वापस लौटते। वो वापस लौटे। इसने आहिस्ता से वो कुंजियां उठाई। वो उस अबू राफे के मकान तक, चबूतरे तक, उसके बंगले तक पहुंचने के लिए सीढ़ियां थी, मंजिलें थी। वो कुंजियां इसके पास थी। दरवाजे खोलता गया, चढ़ता गया। जो दरवाजा खोलता था उसको अंदर से बंद कर लेता था। अगली मंजिल चढ़ता, फिर उसको अंदर से बंद कर देता। इस तरह चढ़ता गया। ये दरवाजे क्यों बंद करता था? अबू राफे तक पहुंचने के लिए। अब्दुल्ला बिन अतीक बयान करते हैं, मैंने दरवाजे इसलिए बंद किए थे कि अगर उन लोगों को पता चल भी जाए तो लोगों के पहुंचने से पहले पहले मैं अपने मिशन में कामयाब हो सकूं, ताकि मैं उस यहूदी को खत्म तो कर सकूं। वो दरवाजे बंद करता गया, अंदर से उसके कमरे तक पहुंच गया। अंधेरा था, समझ ना आई कि वो कमरे के किस कोने पर बैठा हुआ है। तो दरवाजे पे खड़े होकर आवाज दी, या अबा राफे, आए अबू राफे। उसने आगे से जवाब दिया, कौन? बस आवाज को पहचाना और आवाज में निशाना लगाते हुए जाके तलवार से हमला किया। लेकिन वो हमला सही कारगर साबित ना हुआ। जख्मी हो गया लेकिन कत्ल ना हो सका। दरवाजे पे आ गया। थोड़ी देर के बाद आवाज बदली और बदल के पूछा, अबू राफे ये आवाज क्या थी? उसने समझा ये मेरा कोई हमायती अब आया है। उसने कहा किसी शख्स ने मुझ पर हमला किया है। इसने फिर उसकी आवाज सुनी। इसने तो उसको दोबारा बुलाया था ताकि ये अंदाजा लगा सके कि वो कहां है। उसने जब दोबारा आवाज दी, इसने फिर हमला किया, तलवार से जाके हमला किया और वो वार सही लगा, लेकिन इसको शक था कि शायद मरा ना हो। फिर उसने उसकी तलवार को उसके पेट पे पवस्त किया, उसकी नोक को पेट पर लेके चढ़ गया। वो पूरे जिस्म को चीरती हुई कमर से निकल गई। यकीन हो गया कि अबू राफे मर गया। चुपके से निकला, वही कुंजियां उसके पास थी। एक एक दरवाजा खोलता गया, नीचे उतरता चला गया। सारी सीढ़ियां उतरते उतरते जब आखिरी सीढ़ी उसने समझा कि बस आगे हमवार जमीन है, लेकिन अभी कुछ सीढ़ियां बाकी थी, तो वो गिर गया। ऐसा गिरा
کہ پنڈلی ٹوٹ گئی، کان تو تمام ہو گیا لیکن پنڈلی ٹوٹ گئی۔ اپنے امامے کو اتارا اور پنڈلی کو کس کے باندھا، کس کے باندھ کے اس قلعے کے باہر جا کے بیٹھ گیا، اپنے ساتھیوں کے پاس نہیں گیا، اور کیا کہتا ہے، میں یہاں سے نہیں ہٹوں گا جب تک کہ یہ میں خبر نہ سن لوں کہ میرے پیغمبر کا گستاخ مردار ہو چکا ہے، وہ ختم ہو چکا ہے۔ جب تک مجھے یہ خبر نہیں ملے گی میں یہاں سے نہیں ہٹوں گا، میں دوبارہ حملہ کروں گا، یا اس شاطم رسول کی گردن کاٹوں گا یا خود کٹ جاؤں گا۔ ادھر بیٹھا انتظار کر رہا ہے۔ اتنے میں جو ہے فجر کا وقت ہوتا ہے، ان کا ایک شخص قلعے پہ چڑھ کے آواز دیتا ہے، کہتا ہے یا اہل الحصن، او قلعے والو، قد قتل سیدکم، تمہارا سردار قتل ہو چکا ہے۔ جب اس کے قتل کی خبر ملی پھر چلا وہاں سے، اپنے ساتھیوں کے پاس آیا، ان کو خوشخبری دی کہ ہم اپنے مشن میں کامیاب ہو چکے ہیں۔ یہ ایک انصاری نوجوان تھا، ایک اکیلا تھا جس نے اللہ کے پیغمبر کے گستاخ کو کاٹ کے پھر اس کے دل کو تسکین ملی تھی، پھر اس کے دل کو سکون ملا تھا۔ یہ ہے جو اللہ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سے سچی محبت کرنے والے ہوتے ہیں۔ وہ نعرے مارنے والے نہیں تھے، وہ عملی زندگی میں اللہ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سے سچی محبت کرنے والے تھے۔ اس نے اپنی پنڈلی سے کو کپڑے سے باندھا ہوا ہے۔ اب پورا قافلہ اللہ کے پیغمبر کی خدمت میں پہنچتا ہے، نبی علیہ السلام کو خوشخبری دیتے ہیں کہ اللہ کے رسول آپ کا گستاخ قتل ہو چکا ہے، اور پھر اپنی پنڈلی کی بات کرتے ہیں۔ میرے پیغمبر نے کہا کپڑا کھولو، میرے پیغمبر نے اپنے دست مبارک کو عبداللہ بن عتیق کی پنڈلی پہ ایسے ہاتھ پھیرا، ایسے پھیرا، اللہ نے میرے محبوب پیغمبر کے ہاتھ کی برکت سے کوئی پٹی بھی نہیں باندھنی پڑی، اس کی ہڈی کو جوڑنا بھی نہیں پڑا، بس میرے پیغمبر کا ہاتھ پھرا تھا۔ تو عبداللہ بن عتیق کہتے ہیں کہ میری ٹانگ پہلے سے بھی زیادہ مضبوط ہو گئی تھی، پہلے سے بھی زیادہ طاقتور ہو گئی تھی، تکلیف سب دور ہو گئی تھی۔ یہ وہ لوگ تھے جنہوں نے میرے پیغمبر سے وعدہ کیا تھا کہ آپ ہمارے پاس آئیں، ہم آپ کا دفاع کریں گے، آپ کی ناموس کا دفاع کریں گے، ہم آپ کی عظمت کا تحفظ کریں گے، کیونکہ ہر مسلمان پر اپنے نبی کی عصمت اور اس کے ناموس کی حفاظت فرض ہے۔ یہ تو نوجوان تھے، توانا تھے۔ ایک نبینا انصاری صحابی، نبینا اس کی ایک لونڈی تھی، وہ اللہ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان نہیں لائی تھی، اور وہ نبی علیہ السلام کو برا بھلا کہتی تھی، اور وہ نبینا صحابی اس کی وہ ایک لونڈی ہی اس کا سہارا تھی، وہی اس کو کھلاتی پلاتی، اس کی ضروریات کا خیال رکھتی تھی۔ اللہ رب العزت نے اس کی اس لونڈی سے 2 ہیرو جیسے بیٹے بھی عطا کر رکھے تھے، لیکن وہ خاتون، وہ لونڈی اس نبینے صحابی سے حد درجہ محبت کرتی تھی، بہت محبت کرتی تھی اس سے، لیکن اس کے اندر کمی یہ تھی کہ وہ اللہ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کو برا بھلا کہتی تھی۔ اور وہ صحابی جب وہ سنتا تھا تو اس کی آنکھوں میں آنسو آ جاتے تھے، وہ رونے لگتا تھا، اس کو سمجھاتا تھا کہ تو میرے پیغمبر کو برا بھلا نہ کہا کر، مجھے جو مرضی کہہ لیا کر، لیکن میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو ہے حرمت پہ تو حملہ نہ کیا کر۔ لیکن وہ خاتون باز نہ آئی۔ ایک دن اس نے اسی طرح اللہ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف نازیبا الفاظ کہنے شروع کیے۔ اس صحابی کے ایمان نے جوش مارا، اٹھا، اس نے خنجر پکڑا اور اپنی بیوی کے اوپر چڑھ گیا، اس کی گردن کاٹ دی، اور رات کو صبح خبر پھیل گئی کہ کسی نے ایک خاتون کو قتل کر دیا ہے۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فجر کی نماز سے سلام پھیرا، آپ نے فرمایا کون ایسا شخص ہے جس نے اس خاتون کو قتل کیا ہو؟ وہ جس نے بھی کیا ہے وہ میرے سامنے آئے، وہ اقرار کرے، اعتراف کرے اس قتل کا۔ یہ نبینا صحابی
सबसे आखिरी सफ से उठा, सफ़ों को चीरता हुआ अल्लाह के पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने आके घुटने टेक देता है, आंखों में आंसू जारी है। कहता अल्लाह के रसूल, आना कातिलुहा, मैंने उसको कत्ल किया है और ये मेरी अपनी ही लौंडी थी और ये मुझसे हद दर्जा मोहब्बत करती थी। अल्लाह ने मुझे इस लौंडी से 2 हीरो जैसे बेटे भी अता कर रखे थे। कहा फिर तूने उसको कत्ल क्यों किया है, जो तुझसे मोहब्बत भी करती थी, जो तेरा सहारा भी थी, तू नबीने है, जो तेरा हाथ पकड़ के तुझे कज़ाए हाजत तक लेकर जाती थी, तूने फिर उसको कत्ल क्यों किया है? अल्लाह ने तुझे उसके पेट से औलाद की नेमत भी अता कर रखी है। उसने क्या कहा? उसने कहा अल्लाह के रसूल, वो आपकी शान में गुस्ताखी करती थी, इसलिए मैंने उसको कत्ल किया है। सहाबा कहने लगे अल्लाह के रसूल, ये है नबीना, लेकिन नबीने सहाबी ने कितना बड़ा कारनामा सर अंजाम दिया है, कितना बड़ा मार्का सर किया है। नबीने ने देखो क्या किया है। अल्लाह के पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया? आपने फरमाया आज के बाद कभी भी तुमने इसको नबीना नहीं कहना, नबीना नहीं कहना, ये नबीना नहीं है, ये तो बीना है। ये नबीना कैसे हो सकता है? ये नबीना नहीं है। नबीना असल में वो होता है जो दिल की आंखों का नबीना हो, ये नबीना नहीं है, ये बीना है। उस दिन के बाद लोग उसको आमा नहीं कहते थे, उसको बसीर कहा करते थे। उस दिन के बाद बसीर उसका लक़ब बढ़ गया था कि ये नबीना नहीं है, इसने तो आंखों वालों से बढ़ के काम किया है। ये वो लोग थे जिन्होंने मेरे पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नामूस की हिफाजत की है, तहफ़्फ़ुज़ किया है। हर मुसलमान पर ये लागू है, ये लाज़िम है कि वो मेरे पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नामूस की हिफाजत करे। उमैर बिन आदी ये भी एक अंसारी नौजवान थे। एक यहूदिया नबी अलैहिस्सलाम को गालियाँ देती थी, इसने उसको कत्ल किया। नबी अलैहिस्सलाम के पास आया, उसके पहुंचने से पहले अल्लाह ने आसमान से जबरील को भेज दिया, कहा मेरे महबूब पैगंबर उमैर बिन अदी आ रहे हैं, उसने बहुत बड़ी कुर्बानी दी है, बहुत बड़ा अमल किया है, उसने आपकी एक गुस्ताखा की गर्दन काट दी है। वो जब नबी अलैहिस्सलाम के पास पहुंचा, कहा तूने उस यहूदिया की गर्दन काट दी, मुझे जबरील ने खबर दी है। कहा हाँ अल्लाह के रसूल, मैंने उसकी गर्दन काट दी है। नबी अलैहिस्सलाम ने अपने सहाबा को क्या कहा? कहा मन सर्रहु, जो ये पसंद करता है, अन यंजुरा इला रजुलिन नसर अल्लाह व रसूलहु, जो किसी ऐसे शख्स को देखना चाहता है जिसने अल्लाह और उसके रसूल की मदद की है, अल्लाह और उसके रसूल की नुसरत की है, फल यंजुर इला हाजा, वो इसको देख ले, वो उमैर बिन आदी को देख ले। हाजा नासिरुल्लाहि व रसूलिही, ये अल्लाह और उसके रसूल का मददगार है। उस दिन के बाद लोग उसको कहते थे या नासिरुल्लाहि व रसूलिही, ऐ अल्लाह और उसके रसूल की मदद करने वाले, ऐ अल्लाह और उसके रसूल का दिफा करने वाले, ऐ अल्लाह और उसके रसूल का तहफ़्फ़ुज़ करने वाले, तेरे लिए आसमान की बुलंदी से जन्नत की बशारत आई थी। लोग फख्र महसूस करते थे। जिस मजलिस में उमैर बिन अदी बैठे होते थे, वो काफिला, वो लश्कर फख्र करता था। जिस काफिले के अंदर उमैर बिन अदी चल रहे होते थे, फख्र किस बात में कि हमारे अंदर एक जन्नती शख्स जा रहा है जो अल्लाह और उसके रसूल की मदद की, जिसको गारंटी मिली है। मेरे भाइयों, ये वो लोग थे जिन्होंने अल्लाह के पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिफाजत की है, आपके नमूस की भी, आपकी इज्जत व आबरू की भी उन्होंने हिफाजत की है। ये उठा, अपनी बस्ती में जा रहा था। जब अपनी बस्ती में पहुंचा, वो उसको दफन कर रहे थे, उस खातून को। उस खातून का खानदान सारे का सारा निकल के उमैर बिन अदी के मुकाबले में आ गया और कहते हैं तूने हमारी खातून को कत्ल किया है? कहता है हाँ हाँ मैंने कत्ल किया है।
उसने ऐसा जुमला बोला है, अगर तुम्हारा पूरा कबीला, तुम्हारी पूरी बस्ती ये सोच और ये जुमला बोलती, मैं सबको कत्ल कर देता, मैं एक को मैं जिंदा नहीं छोड़ना था, एक को भी। क्यों? अल्लाह के पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का गुस्ताख अल्लाह की जमीन पे जिंदा रहने का हक नहीं रखता। भले वो तौबा करे, भले वो माफी मांगे कि मैं तौबा करता हूं। जिसने गुस्ताखी कर दी है, जिसकी गुस्ताखी साबित हो गई है, वो जिंदा रहने का हक नहीं रखता। लेकिन हमारे हुक्मरान, अल्लाह इनको हिदायत है, ये सिर्फ इस्लाम का नाम लेकर लोगों को इस्तेमाल करते हैं, इस्लाम का नाम लेते हैं, इनके अंदर इस्लाम की रत्ती भी दिखाई नहीं देती। तुमने देखा मौजूदा हुक्मरान हो या पहले हुक्मरान, उन्होंने पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नामूस की उतनी फिक्र भी नहीं की जितनी उनको अपनी इज्जत की फिक्र थी। इन सियासतदानों में से, इन हुक्मरानों में से किसी एक की इज्जत पामाल हो जाए तो उस पर पूरे कन्वेंशन बुलाए जाते हैं, जमीन को पूरा सर पे उठा लिया जाता है। लेकिन मेरे पैगंबर की नामूस में डाका डाला गया। इंडिया की पार्लियामेंट के अंदर एक पार्लियामेंट के रुकन ने वाशकाब लफ्जों में अल्लाह के पैगंबर को गालियां दी हैं, गालियां। और हमारे हुक्मरानों ने सिर्फ एक एहतजाज करके खामोश हो गए। कोई उन्होंने सफीर को नहीं निकाला, कोई उन्होंने इससे कोई बड़ा इक़दाम नहीं किया, सिर्फ इतना किया है, एहतजाज कर दिया है। अपने नामूस, अपनी इज्जत पर हमला हो तो फिर इतनी बात पे इक्तफा नहीं करते, अदालतों का रुख करते हैं, हज के इज्जत के दावे किए जाते हैं, फलां ने मेरी इज्जत को पामाल किया है। इनको अल्लाह के पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इज्जत और नामूस का उतना भी एहतराम नहीं है जितना इनको अपनी, यानी इतना भी मुकाम नहीं देते। ये कैसा इस्लाम है? और जो जाने वाले हैं, जो रास्ते मदीना का नाम लेते थे, उन्होंने एक गुस्ताखा को जिसको सेशन कोर्ट ने सजाए मौत सुनाई थी, हाई कोर्ट ने सजाए मौत को बरकरार रखा था, सुप्रीम कोर्ट ने जिसकी सजाए मौत को बरकरार रखा था, उसने बर्तानिया में जाके वादा किया, ऑन द रिकॉर्ड है, वादा किया कि मैं आसिया मलूना को, जो गुस्ताखा ईसाई खातून थी, जिसने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वाज़ेह लफ्जों में गुस्ताखी की थी, तो उसने बर्तानिया में बैठ के ये वादा किया कि मेरी हुकूमत, मैं अपनी हुकूमत में उसको निकलवाऊंगा। फिर उसने आके सुप्रीम कोर्ट में दोबारा नजरे सानी दायर की और उस आसिया मलूना को निकलवाया। फिर रातों रात महफूज तरीके से पूरे प्रोटोकॉल के साथ उसको बैरून मुल्क भेजा। ये रियासत मदीना का नाम लेके धोखा देते हैं, धोखा। ये बरूबिये हैं, बरूबिये, ये धोखा देने वाले हैं, आंतरिकार है। फिर दोबारा किया, फिर बर्तानिया में बैठ के उसने इंटरव्यू दिया। उसने कहा आसिया मलूना को निकालना मेरी हुकूमत का कारनामा है, मेरी हुकूमत का। तुम किस मुंह से उसका दिफा करते हो? अल्लाह से डर जाओ। ये इस्लाम का नाम लेते हैं, इनके अंदर इस्लाम की मोहब्बत नहीं है। अगर इस्लाम की मोहब्बत होती, ये जो अपनी एक कुर्सी छीनने पे इसने इतना बड़ा तूफान बर्पा किया था, वो एक काल तो देता ना, एक काल तो देता। कहता इंडिया के अंदर मेरे पैगंबर की नामूस पे हमला हुआ है, हर शहर के अंदर मेरे कारकुन एहतजाज करें, एक काल तो उसको देनी चाहिए थी ना, जो अपनी कुर्सी के छीन जाने पे बौला हो गया था। लेकिन उसने एक काल भी नहीं दी। ये लोग इस्तेमाल करते हैं तुम्हें, तुम इनके दाम में मत आओ। ये धोखा देते हैं। अपने ईमान को बचाओ, तुम अपना दीन बचाओ, अल्लाह के नबी का दिफा करो जितना कर सकते हो। तुम और कुछ नहीं कर सकते तो कम से कम
اللہ کے پیغمبر کی سنت کو زندہ کرو، اللہ کے پیغمبر کے دین کو اپنے وجود پہ نافذ کرو، اپنی حجامت اللہ کے پیغمبر کی سنت کے مطابق بنا کے ان بے ایمانوں کو جواب دو۔ ہم اپنے نبی کی ناموس کی حفاظت کرنے والے ہیں، دفاع کرنے والے ہیں۔ اللہ سے دعا ہے اللہ ہمیں جب تک زندہ رکھے اپنے محبوب پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی سچی محبت میں، اللہ ہمیں زندہ رکھے۔ اللہ ہمیں موت دے تو سچی محبت اور سچے ایمان کی حالت میں موت دے۔ قولی ھذا استغفر لی ولکم ولسائر المسلمین۔